आशिको अल्लाह वाले पीर व मुर्शिद बुज़ुर्गान दीन का मुकाम बहुत ही आला होता है। अल्लाह वालों का सोच आला होता है। वो हमेशा इश्क़ इलाही में डूबे रहते हैं। बहुत से लोग पीर अल्लाह वालों के दरबार में जाते हैं और बहुत से लोग उनके पास रहते भी हैं, रहकर भी उनके मुकाम को समझ नहीं सकते। और बहुत से ऐसे हैं कि कई दिन कई साल गुजार दिए पीर अल्लाह वालों के पास, लेकिन फिर भी उनके मुकाम को वो समझ नहीं सके। क्योंकि पीर अल्लाह वाले का जो मुकाम होता है, उस मुकाम को समझने के लिए अच्छी नीयत होना चाहिए, अच्छी सोच होना चाहिए, अच्छी अक़ीदा होना चाहिए, तब जाके वो अल्लाह वालों का मुकाम क्या है थोड़ा बहुत समझ सकते हैं। नहीं तो वो सारी ज़िंदगी गुजार देने के बाद भी वो अल्लाह वालों का मुकाम समझ नहीं सकते। अल्लाह वाले बुज़ुर्गान दीन एक ऐसा वाक़या है, मैं आपको सुना दूँ कि ऐसे ही एक अल्लाह वाले बुज़ुर्गान दीन है जो बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के नाम से मशहूर है। आपके पास एक हसन कव्वाल रहा करता था और वो कव्वाली सुनाया करता था। काफ़ी माल उसे नवाजा जाता था और इनाम मिला करता था। तो एक मरतबा ऐसा हुआ कि वो बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह से इजाज़त तलब किए कि हुजूर हमें इजाज़त दीजिए कि हम दूसरे और जगह में जाकर आपके खुलफाए किराम जहाँ जहाँ है वहाँ जाकर भी कव्वाली सुनाए और कुछ माल कमाए। तो बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह ने परमिशन दे दिए। उसके बाद हसन कव्वाल जो है सबसे पहला आपका जो खलीफा है जो जमालुद्दीन के नाम से मशहूर है, जमालुद्दीन हांसवी रहमतुल्लाह अलैह, उनके पास गए, कव्वाली सुनाए और वो सुनकर जो है खुश हुए, माल से नवाजे, इनाम बहुत कुछ मिला। फिर वहाँ से फिर आप वो हसन कव्वाल पहुँचे हज़रत निजामुद्दीन महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह के दरबार, और वहाँ जाकर भी कव्वाली सुनाए और सुनकर हज़रत निजामुद्दीन महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह भी खुश होकर बहुत से इनाम अता किए, काफ़ी माल कमा लिए। फिर उनका शौक़ हुआ कि क्यों ना बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के एक और जानशीन है जो कलियर में है, वहाँ भी पहुंचकर माल कमाया जाए। ये सोचकर हसन कव्वाल जो है लोगों से पता पूछने लगे। पता पूछकर कलियर शरीफ पहुंच गए। आशिको जब वो हसन कव्वाल साबिर कलियर के दरबार पहुँचे, पहुँचने के बाद देखते हैं कि बाबा साबिर कलियर रहमतुल्लाह अलैह एक पेड़ को पकड़कर एक पैर में खड़े हैं। ये देखकर वो हसन कव्वाल पीछे से आवाज़ दिए। आपने पूछा कौन? उस हसन कव्वाल ने कहा कि मैं बाबा फरीद का कव्वाल हूँ। फिर आपने फरमाया कौन फरीद? क्योंकि आप हालात इस्तिगराक में डूबे हुए थे, इसीलिए आपको ख़बर नहीं थी कि किसके बारे में वो कव्वाल कह रहा है, किसके बारे में आप पूछ रहे हैं। क्योंकि जब हालात इस्तिगराक में बुज़ुर्गान दीन डूबे रहते हैं तो उन्हें ख़ुद की भी ख़बर नहीं रहता कि मैं कौन हूँ। तो ऐसे आलम में आप डूबे हुए थे
جب آپ پھر جو ہے باہر اس استغراق سے باہر آئے تو اس کے بعد جو ہے اس قوال نے کہا کہ بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کا میں قوال ہوں۔ تو پھر آپ نے پوچھا کہ میرا پیر و مرشد کیسے ہیں؟ وہ قوال نے کہا کہ اچھے ہیں، ٹھیک ہے، انہیں میرا سلام کہنا۔ پھر صابر کلیہ رحمۃ اللہ علیہ نے چند پتے توڑے اور توڑنے کے بعد اسے ابال کر جو ہے اس حسن قوال کو دیے کہ کچھ تم کھاؤ کچھ ہم کھائے، لیکن وہ قوال کھانے سے انکار کر دیا، انہیں پسند نہیں آیا، اسی لیے وہ نہیں کھائے۔ اس نے دل میں سوچا کہ میں تو قوال ہوں، گانے کے لیے آیا تھا، کچھ کمانے کے لیے آئے تھے، لیکن یہاں تو کچھ نہیں مل رہا ہے بلکہ یہاں پتے کھانے کو مل رہا ہے۔ لیکن اس قوال نے نہیں کھایا اور اس کے ہاتھ میں جو ہے صابر کلیہ رحمۃ اللہ علیہ نے کچھ پتے دیے اور آپ نے فرمایا کہ جاؤ میرے پیر مرشد کو سلام کہنا۔ اس کے بعد وہ حسن قوال وہاں سے نکل کر بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے پاس پہنچے اور ان سے کہا کہ حضور آپ کے بہت سے جانشین سے ملے اور بہت سے مال و دولت کمائے، لیکن آپ کا ایک جانشین جو صابر کلیر ہے ان کے پاس گئے تو وہاں کچھ نہیں ملا بلکہ یہ پتے ملا۔ تو آپ نے جو ہے وہ پتے بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے وہ پتے کھائے اور لوگوں کو کھلائے۔ بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا میرے مرید نے کیا کہا؟ قوال نے کہا کہ آپ کے جو مرید ہے صابر کلیر انہوں نے کہا میرا شیخ کیسے ہیں، بس اتنا ہی کہا۔ بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے یہ سنتے ہی رقص کرنے لگے اور کہنے لگے میں شیخ ہو گیا۔ اس پر لوگوں نے اور باقی مریدوں نے سوال کیا حضور پہلے تو آپ شیخ تھے؟ بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ نے فرمایا اے مریدو سنو، پہلے میں تم لوگوں کا شیخ تھا لیکن اب میں کلیر کے بادشاہ کا شیخ ہو گیا۔ اور جب آپ نے وہ پتا خود کھائے اور لوگوں کو کھلائے، کھانے کے بعد آپ نے فرمایا اے قوال تو نے صرف مال و دولت کمایا لیکن تو نے اچھی مقام کو گوا دیا، تو قوال کا قوال ہی رہ گیا، لیکن جو اس پتے کو کھایا وہ سب اعلیٰ مرتبے پر فائز ہو گئے، ولی بن گئے۔ تو اللہ والوں کا ایسا مقام ہوتا ہے کہ وہ کچھ بھی اگر نواز دے تو اس کو عام نہ سمجھے بلکہ وہ خاص انعام ہوتا ہے، اس میں کچھ راز چھپا ہوا رہتا ہے۔ اسی لیے پیر اللہ والے کی دی ہوئی چیزوں کی قدر کرے اور ان کی عزت کرے، اپنے پیر اللہ والوں کی خدمت کرے، بزرگان دین کی خدمت کرے، اللہ والوں کا جو طریقہ ہے اس طریقے پہ چلے، نیک عمل کرے، پیر بزرگان دین کے نقش قدم پر چلے۔